अब आपको बताएं कि गवर्नर सिंध कामरान खान टिसौरी का लूट मार की बढ़ती वारदातों पर फौरी काबू पाने का हुक्म। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसौरी ने नौजवान के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत की। गवर्नर सिंध ने नमाज जनाजा से कबल एसपी और डीएसपी को तलब कर लिया। जिस अफसर की परफॉर्मेंस नहीं है उसे फारिग करें, एसएचओ को फिलफौर मुअत्तल करें, ये उसकी लापरवाही है। इंटेलिजेंस नेटवर्क बेहतर करने की ज़रूरत है। जिस तरह का ताउन और वसाइल दरकार है वो हमें बताएं। आज मैं थाने में मौजूद हूँ। 3 दिन का टाइम इन्होंने कहा है। 3 दिन 4 दिन ठीक है, कोई बात नहीं, 5 दिन भी हो सकते हैं। ये रात दिन मेहनत करें, असल मुजरिमों को कैफरे किरदार अदालत के कटहरे में ले आए। मैं खुद इनको इनाम दूंगा, मैं इनको गोल्ड मेडल पहनाऊंगा गवर्नर हाउस बुला के। लेकिन तफ्तीश सिर्फ फाइलों में नहीं होगी। अब सिर्फ एफआईआर की हद तक काम नहीं होगा। ये इस पूरे सूबे और इस शहर का मसला है, हमारे लोगों का मसला है, माँ बाप का मसला है, आहों का मसला है। और मैं समझता हूँ कि जो माँ और बाप की आह और आंसू और हिचकियाँ वो सीधी अर्श पर जाएंगी। तो इससे पहले हम अपना किबला दुरुस्त कर लें। आईजी सिंध भी बहुत नेक नियत, ईमानदार, ऑनेस्ट आदमी है। एडिशनल कराची जावेद ओडो साहब एक काबिल अफसर हैं। मेरी उन दोनों से भी रिक्वेस्ट है कि वो भी इस केस के ऊपर तवज्जो दें। एसएसपी सदरुजई साहब हैं, वो भी एक काबिल अफसर हैं। तो इतने सारे अच्छे, नेक नियत और काबिल अफसरों के होते हुए मैं ये उम्मीद रखता हूँ कि इस केस का जो हल है वो फौरी निकलेगा। लवाहिकीन से मेरी बात हुई है, वो अभी तक यहाँ पे जो डीएसपी साहब हैं, क्या नाम है उनका, लगारी साहब से मुतमईन है और उन्होंने तारीफ़ की है इनकी कि वो मामलात कर रहे हैं। एसपी साहब से भी वो मुतमईन है। तो मैं समझता हूँ कि अगर लवाहिकीन मुतमईन है और एसएचओ साहब रात दिन काम करेंगे तो उसका रिज़ल्ट आना चाहिए। मैं सिर्फ रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहा हूँ। उसके बाद जो भी बातचीत होगी वो आईजी साहब से मैं करूँगा, सीएम साहब से करूँगा, ताकि तमी नतीजा निकले और वो मैं मीडिया और आप सबके सामने, आवाम के सामने रख सकूँ। कराची में स्ट्रीट क्राइम में रोजाना की बुनियाद पर शहरियों की जानें जा रही हैं, जख्मी हो रहे हैं। एडिशनल आईजी का कहना है कि शहरी कानून को अपने हाथ में ना लें। इस पर अरकान सिंध असेंबली क्या राय रखते हैं, आप भी देखिए। अगर आपको लुटेरे लूट रहे हैं तो मज़ाहमत ना करें, वरना आपकी जान भी जा सकती है। ऐसा कहना है एडिशनल आईजी कराची का। इस बारे में अरकान सिंध असेंबली क्या कहते हैं, आइए आपको बताते हैं। देखिए, ये वाकई एक बहुत काबिल तशवीश बात है कि पिछले कुछ अरसे से ना सिर्फ ये कि स्ट्रीट क्राइम्स में कुछ इजाफा है, लेकिन उससे ज़्यादा ख़तरनाक बात यह है कि उसके नतीजे में जो बेगुनाह शहरी हैं, जिनका कोई कसूर नहीं, कोई जुर्म नहीं, उनकी जान चली जाती है। ये ज़िम्मेदारी हुकूमत की है, पुलिस की है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की है कि इस जुर्म पर वो काबू पाएँ और जो लोग इसमें मुलविस हैं उनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई करें। जहाँ तक एडिशनल आईजी साहब के बयान की बात है, मैं समझता हूँ कि शायद यही बात किसी और बेहतर अंदाज में कही जा सकती थी। जो मकसद था शायद वो तो इतना गलत नहीं होगा, लेकिन कहने का अंदाज़ शायद इस कोई ज़्यादा सेंसिटिव इशू है, उस पर देखभाल की बात करनी चाहिए थी। हम कोशिश कर रहे हैं। चीफ मिनिस्टर साहब भी बड़ी उस पर तशवीश का इज़हार उन्होंने भी किया है और वो पुलिस को ये इस पर डायरेक्शंस दी हैं कि स्ट्रीट क्राइम्स को कंट्रोल करें और जो बेगुनाह शहरियों के कत्ल में मुलविस डाकू हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करें। इंतहाई शर्मनाक बयान है, इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। शहरी अगर मज़ाहमत ना करें तो क्या करें? उनकी जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ जो है वो रियासत और फिर यहाँ हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, जो कि वो पूरी ना करने में नाकाम हुई है। तो सेल्फ़ डिफेंस में ये काम बिल्कुल आवाम करे तो क्या करे? महंगाई से परेशान, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ख़राब, और उसके ऊपर एडिशनल आईजी का ऐसा बयान बहुत शर्मनाक बयान है। देखिए, वाकई में आजकल डकैतियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं और उसको कंट्रोल करने के लिए सिंध पुलिस अपना काम तो कर रही है, लेकिन ज़रूरत एक ऑपरेशन की है जो सिंध पुलिस एक्शन ले और पूरे कराची को इन लुटेरों के हाथों से जान छुड़ाई जाए उनकी, और यहाँ के शहरियों को महफूज किया जाए, जिसके लिए हम सिंध गवर्नमेंट भी कोशिश कर रही है कि सिंध पुलिस के साथ कोई ताउन करके किसी तरीके से अगर उनको किसी चीज़ की ज़रूरत है, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ की भी, तो सिंध गवर्नमेंट फुली ताउन करने के लिए भी तैयार है। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कुछ ही अरसे में ऐसा ऑपरेशन होगा कि कराची फिर से अमन का शहर होगा।
اصل میں شہری مزاحمت نہ کرے تو کیا کرے؟ اپنی چیزوں کو جو محنت سے کمایا ہے، جو اس وقت مہنگائی کا حالت ہے، اس حالت میں بہت مشکل سے لوگ چیزیں خریدتے ہیں، اپنے سارے خوشیوں کو، اپنی خواہشات کو مار کے چیزیں خریدتے ہیں اور وہ چیزیں اپنے سامنے لوٹنے دیتے ہیں۔ یہ تو حکومت سندھ کی اور اداروں کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو تحفظ فراہم کرے۔ آپ چوروں کو تحفظ فراہم کر رہے ہیں کہ لوگ مزاحمت نہ کریں۔ میری تو شہریوں سے درخواست ہے کہ اسلحہ خریدے اور گولی مارے ان کو۔ ارکان سندھ اسمبلی کا کہنا ہے کہ ایڈیشنل آئی جی کراچی کو عوام کو تنبیہ کرنے کے بجائے پولیس کا ایک گرینڈ آپریشن لانچ کرنے کی ضرورت ہے۔ سندھ حکومت اس میں بھرپور مدد کرے گی۔ کیمرامین سجاد رئیس کے ساتھ اقتدار انور، 21 سندھ اسمبلی۔ کراچی کے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ شرقی میں کمسن بچی کے مبینہ اغوا کیس کی سماعت ہوئی۔ ملزم کے وکیل کی درخواست پر عدالت نے سماعت 22 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ ممتاز جمالی کی رپورٹ۔ مہدی قاسمی کی کمسن بچی کے مبینہ اغوا کے کیس میں ملزم ظہیر کے وکیل نے دلائل دیے۔ ملزم کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ کیس منتقل کرنے سے متعلق سیشن عدالت میں درخواست دائر کر دی ہے، جب تک درخواست پر فیصلہ نہیں ہوتا تب تک تاریخ دی جائے۔ ملزم کے وکیل کے استدعاء پر عدالت نے مقدمے کی مزید سماعت 22 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مہدی قاسمی نے کہا کہ آج میں بچی کے خط میڈیا پر دکھانا چاہتا ہوں۔ لیٹر سے متعلق منفی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ جن لوگوں نے جرم کیا ہے وہ باہر دن دناتے پھر رہے ہیں اور جس کے ساتھ ظلم ہوا وہ قید ہے۔ میرے پاس بچی کے کچھ لیٹرز ہیں اور میں یہ چاہ رہا ہوں کہ میں یہ میڈیا کے سامنے رکھوں، کیونکہ کچھ لوگ غلط بیانیاں کر رہے ہیں۔ ابھی اس دفعہ جب میں شیلٹر ہاؤس گیا تھا تو بچی نے اس کی والدہ کی برتھ ڈے تھی، یہ اپنی ماں کو کارڈ بنا کے دیا ہے۔ میں ان کی آپ کو فوٹوز پرووائڈ کرتا ہوں۔ یہ اس نے بڑا پیارا سا ایک کارڈ بنایا تھا۔ ہر طریقے سے وہ ساری اس کی رپورٹ سامنے آ رہی ہیں، اس کے باوجود اس چیز کو ڈیلے کرنا یہ ظلم ہے۔ آپ دیکھیں جنہوں نے جرم کیا اور جس کے ساتھ جرم ہوا ہے اسے قید میں رکھا ہوا ہے۔ کمسن بچی کی والدہ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ کسی بھی کیس میں اگر بچہ بولے کہ اسے گھر جانا ہے تو اسے گھر بھیج دیا جاتا ہے، لیکن ہمارے کیس میں ایسا نہیں ہو رہا۔ کہتی میں کھڑکی سے چڑیاں اڑتے ہوئے دیکھتی، ماما مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے، مجھے بتائیں بچی کتنی اذیت میں ہوگی، اپنے گھر آنا چاہتی ہے، اپنے ماں باپ کے پاس گھر آنا چاہتی ہے۔ تو یہ تو مطلب کوئی مجھے نہیں سمجھ آتا کہ اس میں کیا ایسا کہ اس کو روکا جائے، اتنا غور کیا جائے۔ جب بچی کہہ رہی ہے، بیان بھی دے دیا ہے، تو فوراً سے آج دے دینا چاہیے تھا ہمیں، اس کی کسٹڈی ہمیں آج دے دینی چاہیے تھی۔ کمسن بچی کے والدین کا مزید کہنا تھا کہ ہمیں عدالت سے امید ہے کہ انصاف ملے گا اور ہماری بچی ہمیں واپس مل جائے گی۔ آپ کو بتائیں کہ لیاری نرسنگ کالج میں سابق پرنسپل شبانہ بلوچ کی جانب سے طلباء کو آج بھی کالج میں داخلے کی اجازت نہیں دی گئی۔ جماعت اسلامی کے لیاری سے منتخب ممبر صوبائی اسمبلی عبدالرشید کالج انتظامیہ سے بات کرنے پہنچے تو شرپسند عناصر نے حملہ کر دیا۔ حملے میں 2 طلباء زخمی ہوئے جبکہ ایم پی اے کو بھی زد و کوب کیا گیا۔ عبید شاہ کی رپورٹ۔ لیاری نرسنگ کالج کی سابق پرنسپل شبانہ بلوچ کے سامنے محکمہ صحت بھی بے بس ہو گیا۔ تبادلے کے باوجود خاتون پرنسپل چارج چھوڑنے کو تیار ہی نہیں۔ سیکریٹری ہیلتھ کی جانب سے شو کاز نوٹس کو بھی ہوا میں اڑا دیا۔ شبانہ بلوچ نے آج بھی طلبہ کو کالج میں داخلے کی اجازت نہ دی تو ایم پی اے سید عبدالرشید کالج انتظامیہ سے بات کرنے پہنچے، جہاں شرپسند عناصر نے حملہ کر کے 2 طلبہ کو زخمی کر دیا جبکہ ایم پی اے کو بھی زد و کوب کیا گیا۔ سٹی 21 سے بات کرتے ہوئے ایم پی اے عبدالرشید کا کہنا تھا کہ لیاری نرسنگ کالج اور اسپتال میں کرپشن کا بازار گرم ہے۔ طلبہ کے مشاعروں میں بھی غبن کیا گیا۔ کرپٹ ٹولے نے لیاری اسپتال اور نرسنگ کالج پر اپنی اجاداری قائم کر رکھی ہے۔ لیاری میل نرسنگ کے اسٹوڈنٹ ہیں اور ان کے پہلے مشاعرے انہوں نے ہڑپ کیے، پھر ان پر تشدد کیا، ان پر جنسی ہراسمنٹ کیا، اور جب اس کے اوپر احتجاج کیا سندھ گورنمنٹ نے کمیٹی بنا کر کے جو ملوث افراد تھے ان میں یہاں کی معطل پرنسپل ہے شبانہ، اس کو یہاں سے فارغ کر دیا۔ یہاں نئے پرنسپل کی اپائنٹمنٹ ہو گئی، لیکن ان طالب علموں کو نہ کالج چھوڑا جا رہا ہے
ना इरशाद अब्बासी को प्रिंसिपल का चार्ज दिया जा रहा है। वाक़े के खिलाफ तलबा सरापा एहतजाज बन गए। कशीदगी बढ़ने पर असिस्टेंट कमिश्नर लियारी अब्दुल करीम मेमन लियारी जनरल अस्पताल पहुंचे तो तलबा को जल्द इंसाफ दिलाने की यकीन दहानी करवाई, जिसके बाद तलबा ने एहतजाज खत्म कर दिया। MPA सैयद अब्दुल रशीद ने खुद हमले से मुतालिक सिंध असेंबली डेस्क पर प्रेस कॉन्फ्रेंस का ऐलान किया। तनख्वाहों में ताख़ीर पर जामिया उर्दू के असातिज़ा 4 रोज़ से सरापा एहतजाज हैं। असातिज़ा का कहना है कि 6 माह बाद भी सिर्फ 35% तनख्वाह दी गई, जिस पर एहतजाज कर रहे हैं। कराची की जामिया उर्दू में असातिज़ा ने एहतजाज करते हुए तदरीसी अमल रोक दिया। तनख्वाहों में ताख़ीर पर असातिज़ा ने इंतज़ामिया पर तनकीद के तीर चलाए और कहा कि हमारी तनख्वाहें ताख़ीर का शिकार हैं। 6 माह बाद भी सिर्फ 35% तनख्वाह दी गई। तनख्वाहों पर ताख़ीर की वजह से हम एहतजाज करने पर मजबूर हैं। इंतज़ामिया को चाहिए था कि हमसे आकर बात करती, हमारे मसाइल सुनती, लेकिन इंतज़ामिया ने हमसे बात करने के बजाय शोकॉस नोटिस जारी कर दिए।